पेशे खिदमत है कहानी। छोटा शहजादा और परी। बहुत अरसा पहले की बात है। मुल्क फारिस पर एक बादशाह हुकूमत करता था, नहायत रहमदिल और नेक। उसकी रियाया भी उससे खुश थी, लेकिन अब वो बादशाह नहायत बूढ़ा हो चुका था और हुकूमत संभालने के काबिल नहीं था। इसीलिए वो चाहता था कि अपनी हुकूमत किसी को सौंप दे। उसके 3 बेटे थे, मगर बादशाह को समझ ना आता कि वो अपनी हुकूमत अपने किस बेटे के हवाले करे। उसने अपने नहायत अक्लमंद वजीर से मशवरा किया और फिर उन दोनों ने फैसला किया कि हर बेटे को 6 माह के लिए सफर पर रवाना कर दिया जाए और फिर 6 माह के बाद उससे उसके सफर की रोयदाद सुनी जाए और फिर जिस बेटे ने उस 6 माह में सबसे ज्यादा अच्छे काम किए हों उसी के हवाले हुकूमत कर दी जाए। बादशाह के सबसे बड़े बेटे का नाम समालू था, उसके बाद चंग था और सबसे छोटे बेटे का नाम शाओ था। बादशाह ने अपने तीनों बेटों को बुलाया और फिर उनको अपनी तजवीज से आगाह किया। सबसे पहले समालू ने जाना था और 6 माह के अंदर अंदर वापस आना था। 2 दिन के बाद समालू सफर पर रवाना हुआ। समालू जिस वक्त रवाना हुआ उस वक्त सूरज डूब रहा था, इसलिए वो मगरिब की समत रवाना हो गया। थोड़ी देर में रात हो गई। सामने ही एक पगडंडी बाएं तरफ मुड़ती थी। समालू भी बाएं तरफ मुड़ गया। वहां पर आगे जाकर एक काफी बड़ा घास फूस का ढेर पड़ा हुआ था। समालू वहीं पर लेट गया। वो एक शहजादा था, नरमो मुलायम रेशम के गद्दों पर लेटने वाला, इसलिए उसको घास फूस का बिस्तर बेहद नागवार लग रहा था। तमाम रात समालू के जिस्म में घास फूस के तिनके चुभते रहे। नन्हे नन्हे घास में मौजूद कीड़ों और मच्छरों ने उसकी नींद हराम कर दी और समालू तमाम रात ना सो सका। सुबह ही सुबह उसकी आंख खुल गई। समालू ने इधर उधर देखा। करीब एक कुदरती चश्मा था। समालू ने अपने थैले में से फल निकाल कर खाए और उस चश्मे का मीठा पानी पीकर दोबारा रख्ते सफर बांधा। चलते चलते दोपहर हो गई। शहजादे ने 2 बार खाना खाया और थोड़ी देर आराम करने के लिए लेट गया। अचानक शोर से उसकी आंख खुल गई। शाम हो रही थी और नन्हे नन्हे परिंदे अपने अपने घोंसलों में लौट रहे थे। शहजादा उठ बैठा और उसने दोबारा चलना शुरू कर दिया। शहजादे को अपने महल से रवाना हुए 3 महीने गुजर चुके थे, मगर उसने अभी तक कोई भी काबिल जिक्र काम नहीं किया था, क्योंकि बुनियादी तौर पर वो अपने आप को आम लोगों से आला महसूस करता था। उसके दिल में तकब्बुर कूट कूट कर भरा हुआ था। एक दिन जो ही फिरते फिराते वो एक सुनसान जगह पर जा पहुंचा, जो कि चारों तरफ से बड़े बड़े दरख्तों से घिरी हुई थी। वहां पर एक बुजुर्ग बैठे हुए इबादत कर रहे थे। शहजादे ने वहां पर खड़े होकर उस जगह का जायजा लिया और सोचने लगा कि वो भी आज की रात यहाँ पर ही गुजारेगा। अचानक बुजुर्ग ने आंखें खोली और शहजादे से पीने को पानी मांगा। शहजादे की फौरन भवें तन गई और उसने दिल में सोचा कि एक हकीर सा बाबा मुझसे पानी मांगे, इसकी ये मिजाल, ये मुझसे पानी मांग रहा है जो इस मुल्क का आइंदा बादशाह है। यही सोचकर उसने बाबा को नहायत बुरी तरह धुतकार दिया। शहजादे का बाबा को धुतकारना था कि बाबा का रंग तांबे की तरह सुर्ख हो गया। मोटी मोटी आंखें सुर्ख हो गईं और उसने शहजादे को कहा, तेरी ये मिजाल के मुझे धुतकारता है, शायद तू जानता नहीं मैं कौन हूं। शहजादा बाबा की ये बदली हुई हालत देखकर कांपने लगा। फिर बाबा जी बोले, पीछे मुड़कर देख। शहजादे का पीछे मुड़कर देखना था कि पत्थर का हो गया। फिर बाबा ने जमीन से उठाकर उस पर चुटकी भर मट्टी फेंकी। उसके गिर्द तिलाई पिंजरा बन गया। समालू बिल्कुल बेबस था और उस वक्त को कोस रहा था जब उसने बाबा जी को पानी पिलाने से इनकार कर दिया था, मगर अब वक्त गुजर चुका था। तीर कमान से निकल चुका था और गया वक्त हाथ नहीं आता। उधर महल में बादशाह चंग और शाओ नहायत बेकरारी से समालू का इंतजार कर रहे थे, मगर समालू ने ना आना था और ना वो आया। 7 माह गुजर चुके थे और समालू को 1 माह पहले ही वापस आ जाना चाहिए था। आखिरकार वजीर ने बादशाह को मशवरा दिया कि आप चंग को कल जरूर रवाना कर दे, हम कब तक समालू का इंतजार करें। चंग बिल्कुल समालू की तरह था, काहिल, मगरूर और बदतमीज। चंग ने सुबह ही सुबह रवाना होना था, मगर उसको देर तक सोने की आदत थी, इसलिए वो सूरज तुलू होने से पहले सफर पर रवाना ना हो सका। इसलिए उसने फैसला किया कि वो सूरज गुरूब होने के बाद रवाना होगा। समालू की तरह वो भी मगरिब की समत ही रवाना हुआ। कभी वो किसी तरफ जा निकलता और कभी किसी तरफ, मगर अब तक उसने किसी का भी भला नहीं किया था, बल्कि वो लोगों को मुसीबत में देखकर खुश होता। इसी तरह उसको 5 माह गुजर चुके थे। उसने फैसला कर लिया था कि वो अपनी सफर की झूठी रुदात सुनाएगा, जिसमें उसकी सखावत, हमदर्दी और शराफत और ईमानदारी के किस्से होंगे, और इस तरह वो बादशाहत के ओहदे पर भी फाइज हो जाएगा। इसी तरह चलते चलते एक दिन वो उस तरफ जा निकला जहां पर समालू तलाई पिंजरे में पत्थर का बना कैद था, मगर चंग को वो तलाई पिंजरा नजर न आया, क्योंकि वो पिंजरा जादुई था। अलबत्ता उसने देखा कि एक बूढ़ी औरत
اس کے آگے آگے چل رہی ہے۔ چنگ جب بھی اس سے آگے نکلنے کی کوشش کرتا وہ بڑھ کر اس کے آگے آ جاتی تھی۔ چنگ سے آخر برداشت نہ ہو سکا اور بڑھیا سے بات کرنا اس نے اپنی شان میں گستاخی سمجھی، اس لیے اس نے بڑھیا کو دھکا دے کر گرا دیا اور خود آگے بڑھ گیا۔ بس پھر کیا تھا، وہ بڑھیا اپنے اصل رنگ و روپ میں آ گئی اور اس نے چنگ کو بھی پتھر کا کر کے سمالو کے ساتھ ہی پنجرے میں قید کر دیا۔ 6 ماہ پورے ہو گئے مگر چنگ واپس نہ آیا اور نہ ہی سمالو۔ اب بادشاہ بھی پریشان رہنے لگا اور وہ بعض اوقات اپنے دونوں بیٹوں کو یاد کر کے رو دیتا، مگر کسی کو معلوم نہ تھا کہ سمالو اور چنگ کہاں ہیں۔ بادشاہ نے اب شاؤ کو سفر پر روانہ کرنے کا ارادہ ملتوی کر دیا، کیونکہ وہ اپنا تیسرا بیٹا بھی گنوانا نہیں چاہتا تھا، مگر شاؤ کا اصرار تھا کہ وہ سفر پر ضرور روانہ ہوگا۔ آخرکار بادشاہ اور دوسرے لوگ اس کی ضد سے مجبور ہو گئے اور شاؤ صبح ہی صبح مشرق کی سمت پر روانہ ہو گیا۔ اس نے اپنے باپ سے کہہ دیا تھا کہ اب وہ اپنے دونوں بھائیوں کو لے کر ہی آئے گا۔ وہ اپنے دونوں بڑے بھائیوں کے برعکس بے حد ایماندار، نیک اور شریف تھا۔ ہمدردی اور اساری اس کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ شاؤ چلتا رہا حتیٰ کہ شام ہو گئی۔ قریب ہی ایک چھوٹا سا باغ تھا، شاؤ وہیں پر سو گیا۔ دوسرے دن اس نے دوبارہ رخت سفر باندھا اور ایک گاؤں جا نکلا۔ وہ جہاں بھی جاتا لوگوں کا بھلا ہی کرتا، شاؤ کسی کو بھی مصیبت میں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اس دن اس نے گاؤں میں دیکھا کہ ایک غریب بوڑھی عورت کنویں سے پانی نکالنے کی کوشش کر رہی ہے، مگر اس کے اندر اتنی سکت نہیں تھی۔ شاؤ فوراً آگے بڑھا اور اس نے بوڑھی عورت کی بالٹی بھر دی۔ بوڑھی عورت نے اس کو بہت زیادہ دعائیں دی، غرض کہ شاؤ ہر شخص کا بھلا کرتا اور لوگوں کی دعائیں حاصل کرتا۔ اسی طرح 3 ماہ گزر گئے۔ ایک دن شاؤ پھرتے پھراتے اپنے جنگل میں پہنچ گیا۔ ابھی شاؤ کو تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ اچانک شاؤ کو 2 پرندوں کی آواز نے اپنی طرف متوجہ کر لیا۔ دونوں کبھی اوپر جاتے کبھی نیچے۔ شاؤ فوراً ان کے گھونسلے کی طرف بڑھا۔ وہاں پر ایک کالا ناگ پھن پھیلائے ان کے انڈے ہڑپ کرنے کی فکر میں تھا۔ غریب پرندے سوائے شور کرنے کے اور کیا کر سکتے تھے۔ شاؤ فوراً تلوار لے کر آگے بڑھا اور چشم زدن میں اس نے ناگ کا پھن جدا کر دیا۔ بیچارے پرندے پرسکون ہو گئے۔ شاؤ نے تلوار میان میں ڈالی اور ابھی وہ آگے بڑھنے ہی لگا تھا کہ ان میں سے ایک پرندہ بولا، اے انسان، تو نے ہمارا بھلا کیا ہے، خدا تیرا بھلا کرے۔ تو ناگ کے منہ سے منکا نکال لے اور شمال کی جانب جا، اللہ تیری مدد کرے گا۔ شاؤ وہاں سے سیدھا شمال کی طرف گیا۔ اس کو سفر کرتے کرتے 2 دن ہو چکے تھے، مگر ابھی تک اس کو کوئی بھی قابل ذکر چیز نہیں ملی تھی۔ لیکن شاؤ گھبرایا نہیں، وہ جانتا تھا کہ اللہ ضرور اس کی مدد کرے گا۔ دوپہر ہو گئی، اس کو بھوک بھی زوروں کی لگ رہی تھی۔ اس نے اپنے لیے ایک بے حد سایہ دار جگہ چنی اور ابھی وہ کھانا کھانے بیٹھا ہی تھا کہ اس نے ایک بے حد ضعیف بڑھیا کو اپنی طرف آتے دیکھا۔ شاؤ نے کھانے سے ہاتھ روک دیا، کیونکہ شاؤ کا خیال تھا کہ وہ ضرور بھوکی ہوگی۔ ابھی وہ شاؤ سے کچھ دور تھی کہ اچانک ایک بے حد زہریلے دھاری دار سانپ نے اس بڑھیا کو ڈس لیا اور فوراً بل کھاتا جھاڑیوں میں گم ہو گیا۔ شاؤ بھاگ کر اٹھا اور بڑھیا کے قریب گیا۔ بڑھیا قریب المرگ تھی۔ شاؤ کی سمجھ میں نہ آتا تھا کہ وہ کیا کرے، اور پھر اچانک اس کو منکا یاد آیا۔ شاؤ نے فوراً منکا اس جگہ پر رکھ دیا جہاں پر سانپ نے ڈسا تھا۔ منکے نے آہستہ آہستہ زہر چوسنا شروع کر دیا اور پھولنے لگا، جبکہ بڑھیا کی حالت بھی پہلے سے بہتر ہونے لگی۔ تھوڑی دیر کے بعد بڑھیا بھلی چنگی ہو گئی۔ اس بڑھیا نے شاؤ شہزادے کو خوب دعائیں دی اور کہا، تم اسی طرف سیدھے چلتے جاؤ، کافی آگے جا کر ایک بزرگ کی جھونپڑی ہے، تم ان بزرگ سے ملو، اللہ بہتر کرے گا۔ شہزادے نے دوبارہ اپنا سفر شروع کر دیا اور کوس در کوس چلتا ایک اور جنگل میں جا پہنچا۔ وہاں پر اسے ایک جھونپڑی نظر آئی۔ جھونپڑی کو دیکھ کر شہزادی کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں رہا۔ وہ جلدی جلدی چلتا ہوا جھونپڑی تک پہنچا، مگر جو ہی وہ جھونپڑی کے قریب پہنچا، وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ تقریباً 5 بندر جھونپڑی کے قریب موجود ہیں۔ شاؤ شہزادہ جب بھی اندر جانے لگتا، بندر جھونپڑی کے دروازے پر تن کر کھڑے ہو جاتے۔ شہزادے نے کافی مرتبہ اندر جانے کی کوشش کی، مگر بندر اس کی ہر کوشش کو ناکارہ بنا دیتے۔ شاؤ چاہتا تو تلوار کے ایک ہی وار سے ان سب کا کلا کما کر دیتا، مگر بے زبان جانوروں کا خون بہانے پر اس کا دل راضی نہ تھا۔ اسی لیے وہ جھونپڑی سے کچھ دور جا کر بیٹھ گیا اور بندروں کے ہٹنے کا انتظار کرنے لگا۔ جو ہی سورج غروب ہوا، بندر جنگل میں چلے گئے اور شاؤ جھونپڑی میں داخل ہو گیا۔ اندر ایک بزرگ عبادت میں مصروف تھے۔ عبادت سے فارغ ہو کر انہوں نے آنکھیں کھولی اور شاؤ کی طرف اپنے چہرے کا رخ کیا۔ بزرگ کا چہرہ بے حد باروب تھا اور ان کی آنکھیں بے حد سرخ تھیں۔ شاؤ نے گھبرا کر اپنی آنکھیں نیچی کر لیں۔ وہ بزرگ شاؤ سے گویا ہوئے، تم نے بندروں کو کچھ نہیں کہا، یہ تمہارے حق میں بہت بہتر ہوا ہے۔
اگر تم بندروں کو نقصان پہنچاتے تو تم اپنے امتحان میں فیل ہو جاتے اور مجھ سے کبھی نہ مل پاتے۔ ابھی شاؤ کچھ کہنے ہی والا تھا کہ وہ بزرگ فوراً بول اٹھے، یہاں سے کچھ ہی دور ایک نہر بہتی ہے، مجھے یہاں پر پانی کی بہت تنگی ہے، اس لیے تم ایسا کرو کہ ایک نالی وہاں سے یہاں تک نکال دو، میرا بھی فائدہ ہو جائے گا اور جنگل کے درختوں کو پانی بھی مل جائے گا۔ شاؤ ایک شہزادہ تھا، ناز و نام میں پلا ہوا، اس کے لیے زمین کی کھدائی کرنی بہت مشکل تھی، مگر اس نے ہمت نہیں ہاری۔ بزرگ کی جھونپڑی سے اس نے پھاوڑا اٹھا لیا اور نہر کی طرف چل دیا۔ نہر جھونپڑی سے کافی دور تھی۔ شاؤ نے اسی وقت کھدائی شروع کر دی، مگر زمین نہایت سخت اور پتھریلی تھی۔ کچھ دیر میں ہی شاؤ کے ہاتھ تھک گئے اور وہ پسینے میں شرابور ہو گیا۔ شاؤ نے تھوڑی دیر آرام کیا، نہر کے پانی سے ہاتھ منہ دھویا اور دوبارہ اپنے کام پر لگ گیا۔ 2 دن کی مسلسل مشقت کے بعد اس نے تقریباً اپنا کام مکمل کر لیا کہ اچانک اس کا پھاوڑا کسی چیز سے ٹکرایا۔ شاؤ نے دیکھا وہ ایک چھوٹا سا صندوق تھا۔ شاؤ نے اس کو اپنی جیب میں ڈال لیا اور دوبارہ کام میں جت گیا۔ 1.5 گھنٹے میں اس کا کام مکمل ہو گیا۔ کام مکمل کرنے کے بعد وہ بزرگ کی جھونپڑی میں گیا۔ بزرگ شاید اس کے ہی منتظر تھے۔ انہوں نے شاؤ کی بے حد تعریف کی اور اس کا شکریہ ادا کیا۔ شاؤ نے اپنی جیب سے نکال کر وہ صندوق بھی بزرگ کو دے دیا۔ بزرگ نے اس صندوق کو کھولا تو اس کے اندر ایک موتی رکھا ہوا تھا، تقریباً خوبانی جتنا۔ بزرگ نے وہ موتی نکال کر شاؤ کو دے دیا۔ شاؤ وہ موتی لے کر وہاں سے روانہ ہوا۔ اب شاؤ کے پاس کھانے پینے کی چیزیں بھی ختم ہو چکی تھی۔ شاؤ کو محل سے نکلے 5 ماہ گزر چکے تھے، مگر ابھی تک اسے اپنے بھائیوں کا کوئی سراغ بھی نہیں ملا تھا۔ شاؤ کو شدید بھوک لگ رہی تھی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا مگر کھانے کو کچھ بھی نہیں تھا۔ دور چند پھلوں کے درخت لگے ہوئے تھے۔ شاؤ فوراً وہاں پہنچا اور پھل درختوں سے اتار کر کھانے لگا۔ پیٹ بھرنے کے بعد شاؤ قریبی جھیل پر گیا اور پانی پینے کے لیے جھکا۔ اس کی جیب میں رکھا ہوا موتی پانی میں گر پڑا۔ پانی میں گرتے ہی موتی نے پھولنا شروع کر دیا اور وہ تقریباً مالٹے جتنا بڑا ہو گیا۔ پھر ایک دم وہ پانی میں کھل گیا اور پھول بن گیا۔ شاؤ نے دیکھا پھول کی پتیاں بے حد سرخ تھیں اور پھول کے درمیان ایک بے حد خوبصورت پری بیٹھی ہوئی تھی۔ شاؤ یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گیا۔ پھر وہ پری بولی، شاؤ، میں تمہاری مدد کے لیے بھیجی گئی ہوں، میں تمہاری مشکلات کو حل کرنے میں تمہاری مدد اور رہنمائی کروں گی۔ شاؤ نے پری کو پھول پر سے اٹھا لیا، تو مجھے اپنی جیب میں ڈال لو، اس طرح میں لوگوں کی نظروں سے بچی رہوں گی۔ پھر پری نے شاؤ شہزادے کو کہا کہ تم اسی جنگل میں سیدھے جاتے رہو، آگے جا کر ایک درخت آئے گا جس کے پتے 3 گز لمبے ہوں گے، تم اس درخت پر چڑھ جانا۔ اس کی تیسری شاخ پر ایک گہرے کالے رنگ کا پتا ہوگا جو کہ عام پتوں سے چھوٹا اور چوڑائی میں زیادہ ہوگا، تم وہ توڑ لینا۔ چنانچہ شاؤ نے اپنی ناک کی سیدھ میں چلنا شروع کر دیا۔ کچھ دیر کے بعد شاؤ اس درخت کے سامنے تھا۔ اتنے لمبے لمبے پتوں والا درخت شاؤ نے اپنی زندگی میں پہلی مرتبہ دیکھا تھا۔ شاؤ جو ہی درخت پر چڑھنے لگا، ایک بے حد بڑے اور خوفناک سبز رنگ کے ناگ نے اس پر حملہ کر دیا۔ شاؤ منہ کے بل زمین پر آ رہا۔ شاؤ نے چشم زدن سے تلوار نکالی اور سام کے سر کو بقیہ جسم سے علیحدہ کر دیا۔ پر یہ دیکھ کر بے حد خوف زدہ ہو گئی اور بولی، تمہیں سام کو نہیں مارنا چاہیے تھا، اب اس درخت کا نگران آنے ہی والا ہے اور جب وہ مرے ہوئے سام کو دیکھے گا تو ضرور ہمارے خلاف کارروائی کرے گا۔ یہ بات سن کر شاؤ کا بھی ماتھا ٹھنکا۔ اب میں کیا کروں؟ اس نے پری سے پوچھا۔ تب پری نے اسے کہا کہ تم اس درخت کے 3 پتے توڑو اور اس کا رس اس کی گردن کو جوڑ کر اس پر ٹپکاؤ۔ شاؤ نے ایسا ہی کیا۔ کچھ ہی دیر میں سام کے اندر دوبارہ جان پڑنے لگی اور وہ بھلا چنگا ہو گیا۔ سام شاؤ کا بہت مشکور نظر آتا تھا۔ اس نے شاؤ کو درخت پر چڑھ کر وہ کالا پتا توڑنے کی اجازت بھی دے دی۔ کالا پتا شاؤ نے اپنے پاس رکھ لیا اور وہ آگے چل پڑے۔ چلتے چلتے راستے میں ایک تالاب پڑا۔ پری نے کہا، تم اس تالاب میں سے ایک سنہری مچھلی پکڑ کر اس کے پیٹ کو چاک کرو، مچھلی کے پیٹ میں سے تمہیں ایک موتی ملے گا، تم اس کو اپنے پاس رکھ لو۔ چنانچہ شاؤ نے ایسا ہی کیا۔ پھر وہ آگے چل پڑے۔ چلتے چلتے انہیں صبح سے شام ہو گئی۔ شاؤ کو بھوک بھی لگ رہی تھی۔ ایک جگہ سے اس نے درختوں سے پھل توڑ کر کھائے۔ رات گزار کر شاؤ نے دوبارہ سفر شروع کر دیا۔ سامنے ہی ایک جنگل تھا۔ پری نے اس کو بتایا کہ یہ جنگل بندروں سے پر ہے اور تمہیں اس کو عبور کرنا ہے۔ شاؤ نے جنگل کو عبور کرنے کی تدبیر سوچنی شروع کر دی اور پھر ایک تدبیر اس کے ذہن میں آ ہی گئی۔ شاؤ نے ایک درخت سے کچھ پتے توڑ لیے۔ جو ہی وہ جنگل میں داخل ہوا، ایک بندر اس کی طرف جھپٹا۔ شاؤ نے چند پتے اس کی طرف پھینکے۔ بندر نے بھی اس کی تقلید کی۔ بندر بہت اچھا نقال ہوتا ہے، اس کے ساتھ جیسا سلوک کیا جائے وہ بھی ویسا ہی کرتا ہے۔ چنانچہ جب شاؤ بندروں کی طرف پتے پھینکتا تو بندر بھی اس کی طرف پتے پھینکتے۔ اسی طرح کرتے کرتے آخر کار اس نے جنگل عبور کر لیا۔
जो ही वो जंगल से बाहर निकला, एक बहुत बड़े बंदर ने उस पर हमला कर दिया। परी फौरन चिल्लाई, शाऊ, ये खतरनाक है, इसको जान से मार दो। शाऊ ने एक हाथ से बंदर को परे धकेला और दूसरे हाथ से म्यान से तलवार निकाल ली। तलवार को देखकर बड़े बंदर ने खूखियाना शुरू कर दिया और साथ ही उसने शाऊ के गिर्द चक्कर लगाना शुरू कर दिए। नन्ही परी फिर चिल्लाई, शाऊ, ये बहुत खतरनाक और चालाक बंदर है, ये तुम पर हमला करने का मौका ढूंढ रहा है। और फिर वही हुआ भी। शाऊ ने अपना ध्यान परी की बातों की तरफ किया और बंदर ने उस पर हमला कर दिया, मगर शाऊ उसकी तरफ से भी पूरा चौकन्ना था। जो ही बड़े बंदर ने लपक कर उसकी गर्दन को पकड़ना चाहा, शाऊ ने तलवार के एक ही वार से उसका हाथ काट डाला। बंदर चिल्लाता हुआ एक तरफ भाग निकला। नन्ही परी चिल्लाई, इसका पीछा करो और जल्द अज जल्द इसको मार डालो। शाऊ बंदर के पीछे भागा और जल्द ही उसका सर कलम कर दिया। अब परी रुक गई और उसने शहजादे को कहा, शाऊ, अब तुम मेरी बातें गौर से सुनो। आगे का इलाका एक बहुत खौफनाक जिन का है और अब मैं आगे तुम्हारा साथ नहीं दे सकती। अब तुम आगे अकेले ही जाओगे। थोड़ी देर के बाद ही तुम्हारा वास्ता वहां पर मौजूद चुड़ैलों से पड़ेगा। तुम हर चुड़ैल को इस काले पत्ते का छोटा सा टुकड़ा देते जाना। इस तरह वो तुम्हें कुछ नहीं कहेगी, लेकिन तुम बहुत थोड़ा थोड़ा पत्ता देना और बाकी सारा वहां पर महल में मौजूद जिन को देना। वो तुम्हें अपना दोस्त समझेगा और तुम्हें अपने महल में ले जाएगा। फिर शहजादा बोला, मगर वो मुझे अपना दोस्त क्यों समझेंगे? तब नन्ही परी ने बताया, दरअसल काला पत्ता सांप सिर्फ उन्हीं को तोड़ने देता है जिनको वो अपना दोस्त और जिन का खैर ख्वाह समझता है। जिन यही ख्याल करेगा कि काला पत्ता तुम्हें सांप ने दिया है। फिर परी अपनी बात जारी रखते हुए बोली, 14वीं की रात जब चांद अपनी पूरी आबोताब पर होता है, जिन पूरी रात अपने महल की छत पर गुजारता है। तुम नीचे ही रह जाना। फिर अपने बाएं हाथ में से थोड़ा सा खून निकालकर तुम उसमें वो मोती डाल देना जो तुम्हें मछली के पेट में से मिला था। खून पानी बनना शुरू हो जाएगा। तुम वो पानी जिन पर छिड़क देना। पानी छिड़कते ही सब कुछ नेस्तो नाबूद हो जाएगा और तुम अपने आप को एक तालाब के किनारे खड़े पाओगे। उस तालाब में से तुम पानी उस बोतल में भर लेना और फिर यहीं पर आ जाना। मैं तुम्हारा इंतजार करूंगी। परी ने उसको एक छोटी सी बोतल पकड़ाते हुए कहा, लेकिन ये तो बहुत छोटी बोतल है, शहजादा छाऊ बोला। परी हंस पड़ी और बोली, तुम जो जो इसमें पानी भरोगे ये बोतल बढ़ती जाएगी, मगर ध्यान से पानी बहुत ज्यादा न भरना कि तुमसे बोतल उठानी मुश्किल हो जाए। और हाँ, तुम इस बोतल को अपने कान में छुपा लो। शहजादे ने वो बोतल अपने कान में छुपा ली और आगे चल पड़ा। अभी वो थोड़ी दूर ही गया था कि एक चुड़ैल ने उसका रास्ता रोक लिया। बेहद काली स्याह, ऊंची लंबी और बेहद पतली। ना तो उसकी नाक थी और ना ही आंखें। पूरे चेहरे पर सिर्फ पतले पतले बेहद सुर्ख होंठ थे। शहजादे का दिल बहुत मजबूत था, मगर चुड़ैल का खौफनाक हुलिया देखकर उसका दिल भी एक लम्हे को कांप गया। शहजादे ने फौरन पत्ते का एक छोटा सा टुकड़ा उसकी तरफ बढ़ा दिया। चुड़ैल ने उसको जाने का रास्ता दे दिया और फिर तो ये सिलसिला शुरू ही हो गया। हर चुड़ैल का हुलिया दूसरी चुड़ैल से मुख्तलिफ था। कोई लंबी थी तो कोई छोटी, कोई मोटी थी और कोई पतली, कोई काली और कोई गोरी। चलते चलते आखिरकार वो महल तक पहुंच गया। शाऊ ने उससे ज्यादा आलीशान महल आज तक नहीं देखा था। अभी शहजादा महल का जायजा ही ले रहा था कि अचानक महल का दरवाजा खुला और एक नहायत खूबसूरत आदमी उसके रूबरू था। क्या बात है? नहायत अक्खड़ लहजे में सवाल किया गया। मुझे महल के मालिक से मिलना है, शाऊ बोला। मैं इस महल का मालिक हूँ, बताओ क्या बात है, जल्दी बताओ या गर्दन मरोड़ू। शाऊ को उम्मीद थी कि इस महल का मालिक नहायत बदसूरत और कोई देवहैकल जिन होगा और वो अभी शोर करता बाहर आ जाएगा, मगर अपने रूबरू एक बहुत खूबसूरत आदमी को देखकर घबरा गया। मगर फिर फौरन उसने वो काला पत्ता उस आदमी को थमा दिया। वो आदमी उसको महल के अंदर ले गया। महल बाहर से जितना शानदार नजर आता था, अंदर से इससे भी ज्यादा 4 गुना ज्यादा था। वो आदमी शाऊ को महल के एक बेहद खूबसूरत कमरे में ले गया और बोला, दोस्त, तुम यहाँ जितने दिन रहना चाहोगे रह सकते हो, मगर तुमसे मेरी मुलाकात सिर्फ सुबह और शाम को ही हो सकती है, क्योंकि तमाम दिन मैं मसरूफ रहता हूँ। फिर जिन बोला, अगर तुम्हें किसी चीज की जरूरत महसूस हो तो सिर्फ दिल में सोचना, मुंह से कहने की जरूरत नहीं, चीज तुम्हारे सामने होगी। शहजादे ने हिसाब लगाया। अभी चांद की 14 होने में पूरे 2 दिन बाकी थे। वो 2 दिन शहजादे ने महल में घूम फिर कर गुजारे। चांद की 14वीं रात जिन अपने महल की छत पर चला गया और शाऊ को तलकीन कर गया कि तुम महल की छत पर मत आना। जिन के जाते ही उसने झट खंजर निकाला और अपने बाएं हाथ की उंगली में एक गहरा जख्म लगाया। खून टिप टिप जमीन पर गिरने लगा। शहजादे ने फौरन मोती खून में डाल दिया। खून का रंग गायब होने लगा और थोड़ी ही देर में तमाम खून पानी बन गया।
शाह ने चुपके से कमरे से बाहर झांका। बाहर सन्नाटा था। वो फौरन सीढ़ियों की तरफ लपका। ऊपर पहुंचकर शहजादे ने एक बेहद खौफनाक मंजर देखा, जिसको देखकर वो एक लम्हे के लिए कांप गया। शहजादे के सामने एक नहायत देवहैकल जिन मौजूद था। उसने अपना चेहरा चांद की तरफ कर रखा था और हाथ उठाए कोई दुआ मांग रहा था। शहजादे ने आओ देखा ना ताओ झट तमाम पानी जिन पर उंडेल दिया। पानी का उंडेलना था कि जिन ने फौरन पीछे मुड़कर देखा और अपना हाथ शाह की तरफ बढ़ाया, मगर शाह फौरन पीछे हट गया। जिन शदीद गुस्से में नजर आता था। वो इधर उधर हाथ पांव मार रहा था और तड़प रहा था। फिर अचानक अंधेरा छा गया और शाह भी बेहोश हो गया। जब उसको होश आया तो वो एक बियाबान में पड़ा था और उसके नजदीक ही एक चश्मे से पानी उबल उबल कर बाहर आ रहा था। शाह एक झटके से उठ बैठा और फिर पिछले वाकयात की फिल्म उसके जहन में चलने लगी। शाह ने वो नन्ही सी बोतल जो परी ने दी थी कान से निकाली और चश्मे में डबो दी। जूं जूं पानी बोतल में जा रहा था, उसका साइज बड़ा हुआ जा रहा था, मगर शाह ने परी की हिदायत के मुताबिक ज्यादा पानी नहीं भरा और वापस हो लिया। जल्द ही वो परी तक पहुंच गया। शाह अपनी इस कामयाबी पर बहुत खुश था और उसने वहां के तमाम वाकयात परी को तफसील से बताए। फिर परी ने शाह से कहा, तुम इस बोतल में से कुछ पानी लेकर मेरे ऊपर डालो। शाह ने ऐसा ही किया और फिर आन की आन में उसका कद बढ़ना शुरू हो गया और बढ़ते बढ़ते एक नहायत ही खूबसूरत 5 फुट की परी में तब्दील हो गया। शाह बस हैरानगी से परी को देखता रह गया। परी कुछ देर तो शाह की हैरानगी से लुत्फानंदोज होती रही, फिर बोली, मेरा नाम चांद परी है। ये आज से 15 साल पहले की बात है, जब एक जिन ने परिस्तान से मुझे अगवा किया। वह मुझसे मेरे वालिदैन का बदला लेना चाहता था, इसलिए उसने मुझको एक मोती में कैद कर दिया और फिर उस मोती को जमीन में दफन कर दिया। मगर फिर भी उसके बदले की आग ठंडी नहीं हुई और उसने मेरे माँ बाप को भी जान से मार दिया। तुम्हारे भाइयों को भी उस जिन ने पत्थर का बनाकर सुनहरी पिंजरे में कैद कर रखा है और तुम अभी अभी उस जिन का खात्मा करके आ रहे हो। शाह अभी कुछ कहने का इरादा कर ही रहा था कि चांद परी फौरन बोल उठी, मुझे मालूम है तुम मुझसे अपने भाइयों के मुतालिक पूछना चाहते हो। तुम्हारे भाई बिल्कुल खैरियत से हैं और वो ये पानी छिड़कते ही अपने असली रंग रूप में आ जाएंगे। दरअसल ये जिन नहायत ही जालिम था और वो तुम्हारे भाइयों को अपने किसी अमल में इस्तेमाल करना चाहता था। लेकिन अब तुम फिक्र मत करो, क्योंकि तुम जिन को मौत के घाट उतार चुके हो और अब तुम्हारे भाई बिल्कुल आफियत से होंगे। लेकिन मैं उन तक कब पहुंचूंगा? शाह शहजादा बेचैनी से बोला। चांद परी ने शाह की तरफ मुस्कुरा कर देखा और उसका हाथ पकड़ लिया। अब वो ऊपर उड़े चले जा रहे थे। जंगल पर से गुजरते हुए शाह ने देखा कि जंगल में मंगल का समा है और तमाम जानवर नहायत खुश हैं। शाह ने परी की तवज्जो जानवरों की तरफ मबजूल कराई तो परी ने शाह को बताया कि तमाम जानवर उस जालिम जिन के खात्मे की वजह से खुश हैं, क्योंकि उसने उनको भी हद से ज्यादा सताया हुआ था। थोड़ी देर में शाह और चांद परी उस जगह पहुंच गए जहां पर समालू और चंग कैद थे। शाह ने जल्दी से बोतल से पानी निकाला और पिंजरे पर छिड़क दिया। पिंजरा गायब हो गया। शाह भागकर अपने भाइयों के करीब गया और उन पर भी पानी छिड़क दिया। पानी का छिड़कना था कि दोनों भाई पत्थर की मूर्तियों से गोश्त पोस्ट के इंसान बन गए। शाह दोनों शहजादों और चांद परी को लेकर अपने मुल्क रवाना हो गया। कई दिन तक शहजादों के एजाज में जश्न होता रहा। फिर शाह की ताजपोशी की रस्म हुई। आखिर में चांद परी ने जाने की इजाजत मांगी। बादशाह ने पूछा, अब तुम कहाँ जाओगी? तो चांद परी ने जवाब दिया, अल्लाह मालिक है, कहीं ना कहीं तो जिंदगी के दिन गुजारने ही हैं। मगर बादशाह ने उसको जाने ना दिया, बल्कि शाह और चांद परी की रजामंदी से दोनों की शादी कर दी और सब हंसी खुशी रहने लगे।